अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपकी होस्ट सोनिया मुल्तानी। जैसा कि आप लोगों को पता है कि मैंने पिछला भी एक प्रोग्राम बनाया था कि हमारा क्या बनेगा, और आप लोगों ने देखा, तो उसी पे ही मैंने ये सिलसिला एक दोबारा से वो मैं बहाल कर रही हूँ, वही सिलसिला मैं चला रही हूँ, उसी तरह के हम काम करेंगे आज। तो आज भी एक पोस्ट पे मैं बात करूँगी। एक पोस्ट मेरी नज़रों से गुजरी है। वो पोस्ट ये है कि एक वीरान इलाका है, सहरा का इलाका है, और वहाँ पे कुछ लोग बेंच पे कुर्सियों पे बैठ के एक सामने पैनाफ्लेक्स है उसको देख रहे हैं, और उस पैनाफ्लेक्स में हरियाली नज़र आ रही है, परिंदे नज़र आ रहे हैं, और उसको खुशी से, हसरत से, तरसी हुई निगाहों से देख रहे हैं। हालांकि जिस इलाके में वो वहाँ पे बैठे हैं, वो इलाका भी नज़र आ रहा है कि वो भी सब्ज़ व शादाब इलाका था, और कुदरती ये जो नज़ारे हैं इनसे माला माल था, और वहाँ पे कटे हुए दरख्त भी नज़र आ रहे हैं। मतलब वो अपना सब कुछ अपने हाथों से काट के और बिल्कुल अब वीराने में बैठे हैं, तो दूसरों की हरियाली को देख के हसरत भरी निगाहों से देख रहे हैं, तरसी हुई निगाहों से देख रहे हैं कि ये इनके पास है, हमारे पास क्यों नहीं है। हालांकि देखें तो ये खुद ही अपने हाथों से अपने चमन को उजाड़ के बैठे हैं। वो कैसे, मैं आपको बताती हूँ। वो ऐसे कि जैसे धड़ाधड़ हमारे पाकिस्तान में धड़ाधड़ जंगलों को काटा जा रहा है, दरख्तों को काटा जा रहा है, बागात को काटा जा रहा है, काट के कॉलोनियां बनाई जा रही हैं, हत्ता के जंगलों को काट के कॉलोनियां बनाई जा रही हैं। अब मैं आपको एक बात बताती हूँ कि हमारे जनूबी पंजाब के दो बड़े जंगल हैं। एक जंगल का नाम है ईसान वाला जंगल, दूसरे जंगल का नाम है लशारी वाला जंगल। तो इन जंगलात में ये मतलब हमारे जंगलात हमारे जनूबी पंजाब का बहुत बड़ा खजाना था। इसको हम कहते थे कि हमारे पास भी जंगलात हैं, जंगल, ये सरकारी होते हैं जंगलात। अब वहां पे भी माफिया की नजर पड़ गई है। कैसे नजर पड़ी, अब मैं आपको बताती हूँ कि वहां पे आए दिन सुनने में आता है जी जंगल को आग लग गई। आप लोगों ने सुना होगा कि कहते हैं कि जंगल की आग बड़ी खतरनाक होती है, जी जंगल की आग बुझाई नहीं जाती, वो बड़ी मुश्किल से बुझती है। तो वहां पे अब वो उन्होंने इस ट्रैक पे काम करना शुरू कर दिया। अचानक जंगल को आग लग जाती है। कुछ ही दिनों के बाद जितना बड़े इलाके पे आग लगती है, वहां जी मलिया मेट करके अचानक एक कॉलोनी नुमादार हो जाती है, कॉलोनी बना दी जाती है। मतलब ये कि जंगल का सफाया करके, एक नेचर का सफाया करके, कुदरती जंगल का सफाया करके, उसको मलिया मेट करके, तो वहां पे कॉलोनियां खड़ी की जा रही हैं। और फिर उसके बाद कुछ महीने के बाद, एक दो महीने के बाद फिर वही हाल होता है। अचानक पता चलता है, शोर मच जाता है, ओ आग लग गई, आग लग गई। काफी सारे इलाके को, रकबे को आग लग जाती है। काफी सारे जंगल के जो दरख्त हैं वो सारे मलिया मेट हो जाते हैं, सड़ के सुहा हो जाते हैं। उसके बाद जी फिर एक कॉलोनी और नुमादार हो जाती है। तो ये था हमारे जनूबी पंजाब के जो दो बड़े जंगल है, उनके साथ जो सितम हो रहा है वो मैंने आपको बताया। अब पिछले दिनों हमारे प्रोग्राम खबर हार में, तकरीबन ये 7-8 माह हो गए, उसमें एक जिक्र हुआ था मुल्तान का। मुल्तान में आपको पता है कि पूरी दुनिया में मुल्तान और ये सरायकी पट्टी मशहूर है कि पूरी दुनिया में उसका आम पसंद किया जाता है, और आम के मामले में ये इलाका काफ़ी ज़रखेज़ है, काफ़ी मशहूर है। तो मुल्तान वाली साइड पे आमों के बागात ही बागात हैं, जहाँ तक निगाह जाए बागात ही बागात हैं। तो वहाँ पे अब मतलब माफिया की सितम ज़रीफ़ी ये देखें कि उन्होंने आम के बाग को नहीं छोड़ा। आपको पता है आम का दरख्त वो दरख्त है जो चुड़ चुड़ के, यानी कि स्लो स्लो बड़ा होता है, फौरन उसकी ग्रोथ नहीं होती। एक पौधे को कई साल लगते हैं एक बड़ा दरख्त बनते हुए। और उन्होंने क्या काम किया माफिया ने कि पूरे के पूरे आम के बागात को खत्म करके, आमों के दरख्तों को काट के, बड़ी बेदर्दी से काट के वहां पे कॉलोनी खड़ी कर दी गई है। हालांकि वहां पे और इलाके भी हैं, वीरान इलाके भी पड़े हैं, और दरिया के पास पास बड़े इलाके पड़े हैं, और उसके साथ, बल्कि दरिया के पास भी मैं नहीं कहूंगी, चनाब के साथ तो सारे आमों के दरख्त हैं। मुजफ्फरगढ़ में बहुत सारे, अलीपुर में बहुत सारे टिब्बे पड़े हैं, झंग में बड़े टिब्बे पड़े हैं, वो वीरान रकबा है, वहां पे भी कॉलोनियां खड़ी की जा सकती हैं। लेकिन इन्होंने क्या काम किया, एक नेचर को, एक कुदरती जो हमारे पास एक खजाना है आमों के बागात का, उसको काफी सारे इलाके को खत्म करके वहां पे कॉलोनी खड़ी कर दी गई है। तो ये एक कत्ल था दरख्तों का, जिस पे हमारे प्रोग्राम खबर हार में आफ्ताब इकबाल साहब ने, हमारे बॉस ने आवाज उठाई। और ये आवाज मुझे नहीं लगता कि किसी और ने उठाई होगी, लेकिन आवाज हमारे बॉस ने उठाई,
اور یہ حقیقت ہے کہ اس معاملے میں آواز اٹھانی چاہیے، آپ لوگوں کو بھی آواز اٹھانی چاہیے، اپنے ارد گرد جتنے درخت ہیں ان کی حفاظت کرنی چاہیے۔ میرا بس کہنے کا مقصد یہ تھا کہ ہمیں نیچر کا خیال رکھنا چاہیے، یہ درخت، پودے، جنگلات، باغات، ان کی ہمیں حفاظت کرنی چاہیے۔ کیوں کرنی چاہیے؟ ہمارے بڑے بزرگ ہمیں بتاتے تھے کہ یہ جو درخت جتنا ہم لگائیں گے، اور اس کی اب کافی ساری بات حقیقت بھی ہے کہ اس کے جتنا بھی ہم درخت لگائیں گے اپنے ہاتھوں سے، اس کا صلہ ہمیں ملے گا۔ وہ صلہ کیسے ملے گا؟ کیونکہ ایک جہاں جہاں آپ دیکھ لیں گاؤں ہے، پنڈاں تھاواں ہے، تسی ویکھیا ہونا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہاں پہ ہریالی زیادہ ہوتی ہے، اور ہر گھر میں اپنا نلکا ہوتا ہے لگا ہوا، کیونکہ وہاں پہ بور جلدی ہو جاتا ہے، پانی اونچا ہوتا ہے۔ اونچا کیوں ہوتا ہے؟ وہ ہریالی کی وجہ سے ہوتا ہے، درختوں کی وجہ سے ہوتا ہے۔ وہ ایسے بڑے ہمیں بتاتے ہیں کہ درختوں کی جو جڑیں ہیں، جس کو ہم جڑ کہتے ہیں، وہ اس کو سریکی میں پاڑ کہتے ہیں، وہ جو پاڑیں ہیں نا وہ زمین کو جکڑ لیتی ہیں، اور وہ اس طرح جکڑتی ہیں، وہ زمین سے پانی چوستی ہیں، اور پانی اوپر اوپر رہتا ہے۔ جہاں جہاں جن جن علاقوں میں ہریالی زیادہ ہے، درخت زیادہ ہے، جنگلات زیادہ ہیں، وہاں وہاں پانی کی سطح اوپر ہے، اور جہاں درختوں کو کاٹ کے ملیامیٹ کر دیا گیا وہاں پانی بہت نیچے چلا گیا ہے، کیونکہ پکڑ ہے نہیں، جڑیں ہیں نہیں جو پانی کو اوپر اوپر رکھیں، جڑیں ختم ہو رہی ہیں تو پانی نیچے جا رہا ہے۔ نتیجہ یہ ہے کہ پانی کی کمی ہو رہی ہے، خشک سالی ہو رہی ہے۔ اور اس کے ساتھ میرا آپ کو یہ پیغام ہے کہ آپ درخت لگائیں، اور وہ سریکی میں کہا جاتا ہے نا کہ دوسروں کی کٹوریاں دیکھ کے اپنے پیالے توڑ دینا، تو اپنے پیالے نہ توڑیں، درخت لگائے جائیں۔ جیسے ہمارے عمران خان صاحب نے اپنی حکومت میں انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ ہم اپنے ملک میں بلین ٹریز لگائیں گے، یعنی کہ وہ ایک ارب، ایک خراب نہیں، پتہ ارب، ہاں ایک ارب درخت لگانا چاہتے تھے، اور انہوں نے وہ مہم جاری کی، تو کافی سارے لوگ ان پہ ہنستے رہے، یہ جی دیکھیں جی یہ درخت لگا رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں۔ حالانکہ درخت لگانے چاہیے، درخت لگائیں گے تو درخت ہیں تو پانی ہے، پانی ہے تو زندگی ہے، اور اس کے بغیر اگر یہ چیزیں نہیں ہیں تو کچھ بھی نہیں ہے۔ ہمارے بڑے بھی ہمیں بتاتے ہیں، ہمیں سب کو یہ چاہیے۔ یہ ایک پیغام ہے، جب میں نے یہ پوسٹ دیکھی، اس پوسٹ پہ مجھے اچانک بات یاد آ گئی، اپنے بچپن کا ایک واقعہ یاد آ گیا۔ بچپن میں یہ ہوا ہمارے ساتھ، ہم اسکول میں جب پڑھتے تھے تو اچانک ہمارے اسکول میں نا ایک ماحول چینج سا ہو گیا۔ ہماری پرنسپل آئی تو اس پرنسپل نے ہمارے اسکول کا ماحول بالکل چینج کر دیا۔ اس نے ذمہ لگایا کہ ہر بچہ اپنے نام کا ایک پودا لائے، اور اسکول میں وہ پودا لگائے، چاہے وہ آم کا ہے، چاہے وہ کسی فروٹ کا ہے، کسی پھول کا ہے، کوئی جڑی بوٹی ہے، لیکن اپنے نام کا ایک پودا لاؤ۔ تو انہوں نے اتنی ہمارے پر سختی کی، ہم اپنے اپنے نام کا پودا لے کے گئے، ہم نے لگایا، تو ٹھیک 2 ماہ کے بعد، 3 ماہ کے بعد ہمارے اسکول میں ایسی ہریالی آئی، ایسے سبزہ ہوا کہ ہم گرمیوں میں اس کی چھاؤں تلے، بڑے بڑے درخت بھی آ گئے، وہ سفیدے بھی لگائے گئے، تو ہم چھاؤں میں بیٹھ کے پڑھتے تھے، ہمارا اسکول بڑا خوبصورت ہو گیا۔ تو اسی پہ میرا پیغام ہے کہ آپ لوگ بھی درخت لگائیں، درختوں کی حفاظت کریں۔ درخت ہماری زندگی ہیں، جیسے درخت یہ بھی ہے، حقیقت ہے کہ درخت آلودگی کو صاف کرتے ہیں، پولوشن کو صاف کرتے ہیں، ہمیں صاف سانس لینے کو ملتی ہے، ہم صاف ستھرا سانس لے سکتے ہیں۔ تو درختوں کو بچائیں، اپنی زندگی کو بچائیں، اپنے فیوچر کو بچائیں۔ اگر درختوں کو کاٹیں گے تو یوں سمجھیں ہم اپنے مستقبل کو خود کاٹ رہے ہیں، ہم اپنے مستقبل کو خود پھندا لگا کے مار رہے ہیں اپنے ہاتھوں سے۔ تو اسی کے ساتھ مجھے آج کا ایک شعر یاد آیا ہے، میں ایک شاعر کا شعر سناؤں گی آپ کو جی۔ اسی کے ساتھ مجھے شاعر کا ایک شعر یاد آیا ہے، تو محنت کر، محنت دا صلہ جانے خدا جانے، تو محنت کر، محنت دا صلہ جانے خدا جانے، تو دیوا بال کے رکھ جا، ہوا جانے خدا جانے، خزاں دا خوف مالی کو بزدل کر نہیں سکدا، خزاں دا خوف مالی کو بزدل کر نہیں سکدا، چمن آباد رکھ باد صبا جانے، ہوا جانے خدا جانے۔